गोंदरावाला में मियां नवाज शरीफ ने बनवाया। उसके साथ 500 बेड का अस्पताल बनाया। आप सिविल अस्पताल जाते हैं, कितना रश होता है वहाँ पे हाल ही कोई नहीं। उसी का हल करने के लिए एक नया मेडिकल कॉलेज और 500 बेड का अस्पताल दिया गुजरांवाला को कि यहाँ लोगों की तजलील ना हो, यहाँ लोगों को तकलीफ ना हो। 5 सालों में इमरान खान वजीर आज़म था, उस्मान बुज़दार वजीर आला था, बिल्डिंग तैयार खड़ी थी, मियां शहबाज शरीफ मुकम्मल करके गए थे, उसमें बेड रखने थे, मशीनरी रखनी थी, वो इनसे नहीं हो सका। तो कहने का मकसद ये है कि यहाँ से आप निकलें, लोहियावाला के बाईपास पे जाएं, और अब तो बाईपास पहले इस्तेमाल होते थे, अब तो होते नहीं। आपके शहर में जब से अजीज क्रॉस लोहियावाला फ्लाईओवर बना है, उसके आगे शहर वाला फ्लाईओवर बना है। तो मेरा सवाल बड़ा सीधा सा है कि कराची से लेके पेशावर तक मोटरवे हो, 12,000 मेगावाट बिजली के मंसूबे हो। आपको लोड शेडिंग याद है? इस तरह आपको चुमिया याद है, उस तरह लोड शेडिंग भी याद हो। 16 घंटे लोड शेडिंग, 18 घंटे लोड शेडिंग। ज़हन नहीं मानता था कि ख़त्म हो, लेकिन ख़त्म क्यों हुई? क्योंकि मियां नवाज शरीफ ने 12,000 मेगावाट के मंसूबे बनाए। अब देखें, ये तो करना है मुवाजना, एक शख्स ने क्या किया और दूसरे ने क्या किया। अब ये सारे कारनामे मियां नवाज शरीफ के, इसके बावजूद कि कभी 5 साल हुकूमत मुकम्मल नहीं करने दी गई, कभी 2 साल बाद तख्ता उल्टा, कभी 3 साल बाद, कभी काल को चढ़ी, कभी जेल, कभी बेटी को जेल में डाला। और जो कहते हैं कि चोरी की, तो वो किसी चोरी के केस में नाअहल भी तो करते, इस बात पे नाअहल किया कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली जो आपको लेनी चाहिए थी। तो मेरे भाइयों, हर शख्स ने अपना जवाब देना है, अपनी कब्र में जाना है, अपना फैसला करना है। हमें वोट एक अमानत है, वोट एक अमानत है, अमानत अहले अमानत के हवाले होनी चाहिए। इसके मुकाबले में कुछ शख्स बताए कि आपके इस ज़िले में कोई एक ईंट लगी हो पिछले 5 सालों में, कोई ज़िला गुजरांवाला में मंसूबा शुरू हुआ हो, कोई इस इलाके में मंसूबा शुरू हुआ हो। उस्मान बुज़दार वज़ीर आला था, इससे ज़्यादा नाअहल वज़ीर आला दिल पे हाथ रख के बताएं, कोई नहीं। उस्मान बुज़दार से ज़्यादा नाअहल वज़ीर आला कभी इस सूबे में आया है? बड़े बड़े मुद्रा आला आए। कहने का मकसद ये है कि हम मियां नवाज शरीफ के साथ इसलिए हैं क्योंकि उसने इस मुल्क की खिदमत की है। 4 साल इमरान खान वज़ीर आला रहा, 4 साल वज़ीर आज़म रहा, 4 साल बुज़दार वज़ीर आला रहा, और 4 साल के बाद किसको वज़ीर आला बनवाया? परवेज़ लाई को। परवेज़ लाई को आप जानते हैं, उसके बारे में इमरान खान क्या कहता था? जो आपके ऊपर डाकू को बिठाए, जो 12 करोड़ के सूबे के ऊपर डाकू को बिठाए, क्या ऐसा शख्स हमारे वोट का हकदार हो सकता है? मेरे भाइयों और दोस्तों, हमारी अगर दुनिया में इज्जत कराई है, चीन में इज्जत कराई है, तो मियां नवाज शरीफ ने कराई है। सीपैक का मंसूबा लेके दिया। आज मियां साहब उमरा करने गए तो सऊदी शाही मेहमान थे, वो पाकिस्तान की इज्जत करते हैं, लेकिन जब सऊदी वली अहद को ये पता लगा होगा कि जो खाना काबा के मॉडल वाली, खाना काबा की तस्वीर वाली घड़ी मैंने पाकिस्तान के हुक्मरान को तोहफा दी, तो उसने जाली रसीदें बना के, और जिसकी रसीद है वो कह रहा है मेरी रसीद नहीं है, मेरे पास तो इतने पैसे ही नहीं, मैं इतनी महंगी घड़ी खरीद सकता। और जब वो घड़ी फरोख्त की, आप मुझे बताएं, जिस चीज़ पे खाना काबा की तस्वीर हो, खाना काबा का मॉडल हो, इंसान उसको सीने से लगाता है, उसको चूमता है, उसको आंखों से लगाता है, उसको जाके मार्केट में फरोख्त नहीं करता। तो कहने का मकसद ये है कि हम इस मुल्क का अच्छा सोचें। इस मुल्क की वजह से हम हैं, ये मुल्क है, हम हैं, तो हमने फैसला वो करना है जो इस मुल्क के हक में बेहतर और हमारी आने वाली नस्लों के हक में बेहतर हो। हमने कोशिश की, 5 साल हम अपोजिशन में थे, लेकिन हमने हौसला नहीं हारा। हमने इस हुकूमत का मुकाबला किया,
اور ہر وقت اس علاقے کی خوشی غمی ہر معاملے میں شامل رہے. لیکن جب تحریک انصاف والے ووٹ مانگنے آئیں تو میری آپ سے گزارش ہے ان سے یہ ضرور پوچھیں کہ وزیر اعظم آپ کا تھا, وزیر اعلیٰ آپ کا تھا, 5 سال حکومت آپ کی تھی, آپ نے ہمارے لیے کیا یا اس علاقے کے لیے کیا کیا؟ IMF سے مہنگائی ایک مسئلہ ہے جس سے عوام تنگ ہے, لیکن آپ یہ بتائیں کہ جب 2013 میں میاں نواز شریف نے حکومت سنبھالی تو 115 روپے لیٹر کا تیل 65 روپے پہ آیا تھا کہ نہیں آیا تھا؟ اشیاء خرد و نوش سستی ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی؟ 2018 میں ووٹ نون لیگ کو ڈالا گیا, لیکن ڈبے میں سے PTI کے ووٹ زبردستی نکلوا کے اور PTI کی حکومت آپ کے مسلط کی گئی, اور اس کے بعد IMF سے پوٹھے سیدھے معاہدے کر کے ان کی خلاف ورزی کر کے اس ملک کو ڈیفالٹ کی طرف دھکیلا. ہمارے ساتھی ہمارے سے پوچھتے ہیں کہ عمران خان کی تو حکومت ختم ہو رہی تھی, اس کی مقبولیت ختم ہو گئی تھی اور اس نے بری طرح الیکشن ہار جانا تھا, تو آپ نے اتنے برے حالات میں یہ حکومت کیوں سنبھالی؟ تو میں اس کا بڑا سادہ سا جواب یہ ہے کہ حکومت سے زیادہ ہمیں اپنا ملک پیارا ہے, ہمیں اپنی ریاست پیاری ہے. ہر وقت آسان فیصلہ نہیں کرنا چاہیے, کبھی مشکل فیصلے بھی کرنے چاہیے. اگر ہم چاہتے کہ ہمارا ملک بچتا, ہم سری لنکا نہ بنتے, ہم ڈیفالٹ نہ کرتے, تو پھر یہ ضروری تھا کہ ہم اس کو نکالتے اور ہم حکومت قائم کرتے. آج IMF کے معاہدے کے بغیر بھی پاکستان کا گزارا چل رہا ہے, خدا نہ خواستہ نہ ہم ڈیفالٹ ہوئے ہیں اور نہ کبھی ہوں گے. لیکن یہ آپ کو ڈیفالٹ کے دھیانے پہ چھوڑ کے وہاں سے چلا گیا, اور آئے دن ان کے بندے آپ کو سناتے تھے صبح ڈیفالٹ ہوا یا شام ڈیفالٹ ہوا. سو جن لوگوں کی آپ کے ملک کے بارے میں یہ سوچ ہو کہ یہ ڈیفالٹ کر جائے, وہ آپ کے ملک کے خیر خواہ نہیں ہو سکتے. میرے بھائیوں اور دوستوں, تاریخ گواہ ہے, آپ کے اس حلقے میں بھی جب بھی کام ہوئے وہ مسلم لیگ نون کے دور میں ہوا ہے, اس پورے علاقے میں, پورے پنجاب میں اور پورے پاکستان میں. میں جن مسائل کی طرف آپ نے توجہ دلائی ہے ان کے بارے میں ہم سب مل کے DC صاحب سے بات کریں گے کہ اس علاقے کے یہ مسائل ہیں. ہوا کہ اس وقت بری حکومت ہے, کسی جماعت کی حکومت نہیں ہے پنجاب میں, لیکن پھر بھی یہ جو مسائل ہیں ان کو اجاگر کرنا اور ان کے حل کی کوشش کرنا ہم سب کا فرض بنتا ہے. ہم مل کے جائیں گے, DC صاحب سے بات کریں گے, اور یہ جو کال والا مسئلہ آپ نے بتایا ہم کوشش کریں گے کہ اس کا کوئی حل نکلے. آج یہاں آنے کا مقصد آپ سے ملاقات تھی, ایک یاد دہانی تھی اور ایک عوامی رابطہ تھا کہ آنے والے دنوں میں ہم مل کے محنت کریں, اور یہ محنت ہم نے اپنے لیے کرنی ہے. ہم نے کسی جماعت کے لیے نہیں کرنی, ہم نے اپنے لیے کرنی ہے. اس لیے کرنی ہے کہ اسی جماعت کے ساتھ ہمارے مستقبل, ہماری آنے والی نسلوں کا مستقبل جڑا ہوا ہے, اور ہم نے دوبارہ کسی ایسے شخص کو اس ملک پہ مسلط نہیں ہونے دینا جس نے پاکستان کی عزت نہ کروائی دنیا میں. آپ کا ملک چین آپ سے ناراض ہوا, آپ کا دوست ملک, آپ کا محسن سعودی عرب آپ سے ناراض ہوا, آپ نے ترکی کو ناراض کیا, متحدہ عرب امارات کو ناراض کیا. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت آرمی چیف بھی چین میں ہے. یہ چین جاتا ہی نہیں تھا, CPEC کس نے بند کیا ہوا تھا. آج اگر آرمی چیف چین میں ہے تو میاں صاحب سعودی عرب میں ہیں. آپ کے پاکستان کے تمام دوست ممالک اس وقت آپ کی مدد کر رہے ہیں, اور مدد اس لیے کر رہے ہیں تاکہ پاکستان کے حالات بہتر ہو سکے. تو میرے بھائیوں اور دوستوں, یہ ہم کا فرض ہے ہم مل کے مسلم لیگ کا, اپنی جماعت کا پیغام گھر گھر پہنچائیں اور اس سے جان چھڑائیں. آگے بھی وہ پھر کہتے ہیں جی ذاتیات پہ بات ہو گئی ہے, لیکن آپ نے دیکھا ہے کہ اس کے نکاح کے بارے میں جس شخص نے نکاح پڑھایا ہے وہ کیا گفتگو کر رہا ہے. کبھی گھڑیاں بیچ آتا ہے, کبھی توشہ خانہ میں سے چیزیں بیچ آتا ہے, اور کہتا دوسروں کو چور ہے. اگر میاں نواز شریف پہ کوئی ایک بھی الزام ہوتا تو اس کیس میں میاں نواز شریف کو نااہل کرتے, اور یہ جھوٹا بیٹے سے تنخواہ نہ لینے والا بہانہ نہ کرنا ہوتا. تو میرے بھائیوں,
आप सब हम सब मिल के अपने दोस्तों को, साथियों को, अपने इलाके में, अपने मोहल्ले में सबको कायल करें और आने वाले दिनों में मुस्लिम लीग के लिए और मेहनत करें ताकि इससे हम इलेक्शन भी जीतें और इस इलाके की फलाह हो, आपके मुल्क पाकिस्तान की फलाह हो। मैं अपने दोस्तों साथियों का बेहद मशकूर हूँ। आपने गर्मी का मौसम है और दोपहर का वक्त है जिस वक्त गर्मी सबसे ज़्यादा होती है, आपने अपनी मसरूफियात तर्क की, आप आए, आपके आने की बड़ी खुशी है और अल्लाह ताला हमारा प्यार, इत्तेहाद इसी तरह कायम रखे और मिल के हम अपने मुल्क के लिए, अपनी जमात के लिए वो बेहतरी कर सकें। मैं आप सबका बहुत मशकूर हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया।